थिएटर भाई आप लोगों को कुछ कहना चाहते हैं, ठीक है, कुछ कह दो यार, कुछ स्पेशल कह दो। आई लव यू गाइस, आई लव यू सो मच। उम्मीद लरम तूल मीनावाल बखीर रोह जुड़े ग्रहण को तुमको शारस्ता सोकत चरता रवानी बिलाल भाई कतुन को रवानियो मुल्तान सरा हमा खान और आई जी मोटू पबजी प्लेयर दे गसरा इवेंट दे पबजी वाला मुल्तान के बखा एंजॉय करो सईदा माहौल में एंजॉय करो के चर चर तजुआ गजीना बता सुता खायु खा जबरदस्त चलिए कर दे और इस ऑर्डर को भाईजान जरा एक्स्ट्रा मेन्यूज डाल दो। सही है, गार्लिक मायो। अच्छा गार्लिक मायो करनी है। सफर जारी साथ जो सीधो मुल्तान था और ग्लोबल विलेज तरह पहचान लो आप लोग यार, फ्रेंड कैसे हो? फर्स्ट टाइम मिल रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। गाड़ी में आया हम यार। अच्छा ना, चलो आगे चलते हैं। हम जल्दी आ जाते हैं। लोग शॉपिंग करने लग गए। कौन? डॉक्टर।
और कैसे है तुम? अल्हम्दुलिल्लाह सेट यार, सब कुछ हमने सरप्राइजेस देने हैं वो अपने हाथों से इन टीम्स को, इन दोस्तों को दें। تنگول کی خکر پریڈیٹر بھائی اسی تنگی شنواری اس حالت تھی ملتان کی گرمی گرمی خدا بالکل ہاں بالکل تو پریڈیٹر بھائی آپ لوگ کچھ کہنا چاہتے ہیں ٹھیک ہے کچھ کہہ دو یار کچھ اسپیشل آئی لو یو گائز لو یو سو مچ خبر ملتان کی گرمی نہیں سردی تو انتہائی زیادہ بس دا زمون گروم دے سیدہ او بس دا زمون گستے دے انشاءاللہ لائٹس پہ آن کرو نو تاستا بلا خخ کارش
بس زمونږ روم دی صحیح ده او دلته به زمونږ دوه شپې وي صحیح ده دوه نو ارجنټ سفر مو کو پشاور نه او اوس تقریبا 11:30 بجې موږ 11 بجې پشاور نه راوتو بیا ملتان تر ورسېدو بیا چې کومه ده حالته لاړو یو ځای ته بیا غزینه بل ځای نه بل ځای ته لاړو نو تقریبا ډېر نه وخت شو یار اوس مې لږ لاله سکون راغو ټکونه تي وځي نو انشاءالله تعالی سبا ورځ به بیا تاسو ته ښایو د سبا ورځې د بلاګ انتظار کوئ الله تاسو ټول خوشاله ساتو مونږ دې الله دا شپه په خیر دې رکھی والسلام.